पॉलिसी साज, कानून साज और कानून नाफिज करने वाले कवानीन से मुबर्रा हैं। ये कवानीन से बरा हैं, कवानीन से ऊपर हैं। कानून उस पर लागू होगा जो आज एहतजाज कर रहा है और जिसको एहतजाज करना बनता नहीं है। ये बहुत अहम पहलू है और इसमें कई सारे उमूर काबिल गौर हैं। उन पे इंशाअल्लाह स्टेप बाय स्टेप रोशनी डालेंगे, कुछ आज कुछ अगले दिनों में। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे सुनने वालों को अल्लाह ताला जल्ल शानुहु अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरे वतन अजीज़ की अल्लाह ताला जल्ल शानुहु अंदरूनी बैरूनी तौर पे हर तरह से हिफाजत फरमाए। मेरे मोहतरम, इस वक्त पूरी कौम गोया के दफा 44 नाफिज है, बिलखुसूस सूबा पंजाब के अंदर। यूं लग रहा है कि कौम जो है वो बिल्कुल पिस रही है और एहतजाज बाज़ जगहों पर रिकॉर्ड हो भी रहे हैं और बाज़ जगहों पे एहतजाज की तैयारियां हो रही हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि ये कानून और ये पॉलिसियां बनाने वालों को ऐसे कवानीन और ऐसी पॉलिसीज बनाने के मौके कौन फराहम करते हैं। यहां मैंने शुरू में अर्ज किया कि बहुत से पहलू काबिल गौर हैं। आज एक पहलू को लेते हैं, फिर आइंदा दूसरे पहलू को, फिर तीसरे पहलू को, इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। आज जो पहलू काबिल गौर जो लेना है वो ये है कि इन पॉलिसी साजों को पॉलिसियां बनाने का मौका किसने फराहम किया या कौन करता आ रहा है। मेरे अजीजों, खुदा के लिए, अपने मुस्तकबिल के लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, अपनी आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल के लिए सोचिए और थोड़ा नहीं, खुदा के लिए पूरा सोचिए और दर्द दिल और फिक्र दिमाग से सोचिए कि ये लोग जिनको हम असम्बलियों में बिठा रहे हैं 70, 78, 80 साल से, जिनको असम्बलियों में बिठाया जा रहा है, वो पॉलिसियां उनकी एक जैसी, सोच उनकी एक जैसी, कानून साजी एक जैसी। क्या इनको हमने असम्बलियों में इसलिए बिठाया था कि ये गरीब की गुर्बत को और गरीब के मसाइल को नजरअंदाज करते हुए असम्बलियों के अंदर बैठकर मिर्जाइयों को वो रिलीफ देने की और मिर्जाइयों को जो है वो सहूलतें पहुंचाने की, उनकी सहूलत कारी करने के लिए इनको पहुंचाया था असम्बलियों में। क्या इनको गरीब के मसाइल नजर नहीं आ रहे और इनको इस्लामाबाद के अंदर मसाजिद और मदारिस नजर आ रहे हैं या पंजाब और पाकिस्तान के अंदर मसाजिद और मदारिस नजर आ रहे हैं? इनको इसलिए बिठाया था। इनको गरीब के मसाइल से कोई सरोकार नहीं है। और यहां मैं एक और बात अर्ज करता चलूं कि इनको असम्बलियों में पहुंचाने वाले वही हैं जो आज एहतजाज करने के लिए रोडों पे खड़े नजर आ रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। प्रोटेस्ट की खबरें आ चुकी हैं, मीडिया दिखा चुका है। लेकिन प्रोटेस्ट करने वालों से, एहतजाज करने वालों से मेरा सवाल है, अब ये आवाजें लग रही हैं, आवाजें उठ रही हैं, गरीब कह रहा है कि जी वो एलिट क्लास वाले, उनको कुछ नहीं होता, सारे कानून हमारे लिए हैं। तो सोचिए, इन ऐसे गलत पॉलिसी साजों को, ऐसे गलत कवानीन बनाने वालों को एलिट क्लास वाले वोट नहीं देते हैं। वो इलेक्शन वाले दिन आराम करते हैं, अपने घरों में सुकून करते हैं, इत्मीनान से बैठते हैं। जिनको पड़ी होती है ना जिंदाबाद मुर्दाबाद, जिंदाबाद मुर्दाबाद, वो लगे हुए पीछे पागलों की तरह अंधे हुए एक चाय की प्याली पे, एक बिरयानी की प्लेट पे, और एक जो है वो खामखा वो मेरे साथ मुसाफा हो जाए, सेल्फी हो जाए। इन सेल्फियों, मुसाफों और चाय और बिरयानियों की चक्कर में बेड़ा गर्क से गर्क करते चले जा रहे हैं और आवाम पिसती चली जा रही है और पिसती चली जा रही है। इसलिए इनको ना कहो कुछ और कहना बनता भी नहीं है कि इनको असम्बली में पहुंचाने वाले कौन है। ये हो जैद हो, बकर हो, खालिद हो, कोई भी हो, ये पार्टी हो, वो पार्टी हो, तीसरी पार्टी हो, कोई भी हो, क्या इनमें से हर एक को तुम आजमा नहीं चुके? क्या इनमें से हर एक को तुम देख नहीं चुके? क्या इनमें से हर एक को तुमने ऐसा नहीं पाया कि इन्हें आवाम के दुख दर्द से कोई सरोकार नहीं है? इनको तो अपनी आसाइशें चाहिए, इनको अपनी सहूलतें चाहिए, इनको अपना बैंक बैलेंस चाहिए। और फिर क्यों ना चाहें ये? इसलिए कि इन्होंने जो है वो पैसा लगाया है, तो जितना लगाया है उससे 10 गुना ये क्यों नहीं कमाएंगे? फिर तुम्हारी फिक्र ये क्यों करेंगे?
اور خدا کے لیے سوچو، اور میری عوام ذرا شعور پیدا کرو اپنے اندر. اللہ کے بندو یہ سوچو کہ وہ ماحول ہمیں چاہیے جس میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوران خطبہ ایک بندہ کھڑا ہو کر پوچھ سکے. امیر المومنین خطبہ آپ کا سنیں گے ضرور، لیکن پہلے اس بات کا جواب دیجئے کہ سب کے حصہ میں ایک چادر آئی ہے، آپ کے جسم اقدس پہ 2 چادریں کیوں نظر آ رہی ہیں؟ ہمیں وہ چاہیے، اور یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوں گے. یہ اپنی پراڈو پجارو اور فارچونر میں گھومیں گے، اور مجھے جو ہے وہ موٹر سائیکل پہ بھی پھرتا ہوا ان کو گوارا نہیں ہے. اس کے لیے قانون بنائیں گے. ہاں جی، اور تمہیں جو ہے پھر ہاں جی ابھی میں اس پہ بات کروں گا انشاءاللہ کھل کے. پہلے جو ہے وہ ہاں جی چلان کرواؤ، پھر ہاں جی وہ پرچہ کٹواؤ، اور پھر ضمانت کے لیے کچہری میں جاؤ، وہاں وکیلوں کی فیسیں بھرو، وہاں جو ہے جج کے جو کارندے وہ ارذلی ہے ان کو خوش کرنے کی کوشش، پھر واپس آ کے جو ہے سارے والوں کو خوش کرو، پھر ہاں جی وہ اوپر سے لے کے SHO سے لے کے نیچے تک سارا نظام ہی گڑبڑ ہوا اوپر ہے. اور یہ نظام ہاں جی گڑبڑ کرنے کے ذمہ دار کون ہیں؟ ان کو ووٹ دینے والے ہیں. اس لیے خدا کے لیے تھوڑا نہیں پورا سوچئے، اور آئندہ کے لیے عزم کر لیجئے، ارادہ کر لیجئے نہیں دینا ووٹ. اگر ایسے ہی آئیں گے ہاں جی یہی جو لوگ ہمارے اوپر مسلط ہوتے ہیں اور پھر ہمیں پیس کے رکھ دیتے ہیں اور پھر عوام کا کچومر نکالنے بھی آ جاتے ہیں، ان کو ووٹ نہیں دینا. اگر کوئی انسان، اگر کوئی دینی سوچ رکھنے والا، دینی ذہن والا، اور اسلام اور مسلمان اور پاکستان کا درد رکھنے والا آئے گا اس کو ووٹ دینا، ورنہ نہیں دینا. یہ ایک رخ ہے، ابھی اور رخ میں نے عرض کرنے ہیں. تو اس لیے یہ طے کریں کہ اس کو ووٹ دینا ہے جس کا مرنا جینا پاکستان کے اندر ہے، جس کا باہر کوئی جائیداد نہیں ہے، نہ اس کے باہر کوئی ہاں جی کاروبار ہے، نہ کسی فارن کسی کنٹری کے اندر ہاں جی اس کے جو ہے وہ بنگلے ہیں، نہ اس نے کوئی جزیرہ خریدا ہے، نہ اس نے اپنی اولادوں کو وہاں شفٹ کیا ہے، نہ اس کی اولادوں نے وہاں جانا ہے. جو پاکستان کے اندر رہتا ہے، پاکستان کے اندر جینا مرنا جس کا ہے، ہاں جی خدا کے لیے سوچئے. وہ دیندار لوگ ہیں، وہ اہل علم لوگ ہیں، وہ علماء ہیں، وہ تقوی پرہیزگاری جن کے اندر ہے، خوف خدا جن کے اندر ہے، عوام کا درد جن کے اندر ہے. ہاں جی جب ہمیں کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو پھر ہماری نظریں جاتی علماء کی طرف. علماء کیا کر رہے ہیں، علماء کیوں کریں، اور علماء اس کے باوجود کر رہے ہیں، حالانکہ ان کا کرنا بنتا نہیں ہے کہ تم نے علماء کو دیا کیا ہے. ایک ووٹ تم ان کو نہیں دے سکتے ہو اور پھر توقع ان سے رکھتے ہو کہ وہی اس کے باوجود وہ ان کو روکے ہوئے ہیں. خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں اگر یہ علماء حدیث 2-4 جو اسمبلیوں میں ہیں یہ نہ ہوں تو یہ جن کو تم ہاں جی جن اوباشوں کو، جن گماشتوں کو، جن گنڈوں کو، جن ہاں جی وڈیروں لٹیروں کو تم ووٹ دیتے ہو یہ تمہیں بیچ کر کھا جائے. اس لیے خدا کے لیے ذرا نہیں پورا سوچئے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنی نسلوں کے لیے سوچئے. اللہ تعالیٰ جل شانہ ہمارا سب کا، ہمارے وطن عزیز کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.